ड्राइवर उस्ताद ने मेरे अंदर गेर देकर मेरी आंखें खोल दी और उसके बाद मैं भी आहिस्ता आहिस्ता खुद करने। कहानी ट्रक ड्राइवर और शागिर्द पार्ट 2। दरवाजे के बाहर उभरने वाला साया चंद लम्हों के लिए साकित रहा और फिर कदमों की आहट दूर होती महसूस हुई, मगर उस एक लम्हे ने शाहिद और आसिफ के बीच फैली हुई खुशबू कुर्बत को यकदम संजीदगी में बदल दिया, जैसे किसी ने नरम पर्दा हटाकर हकीकत की सर्द हवा अंदर छोड़ दी हो। शाहिद ने आहिस्ता से सांस ली, आसिफ की तरफ देखा और बस इतना कहा कि कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जिन्हें दिल में बंद कर लेना ही हिफाजत होती है। आसिफ ने सर हिलाया, मगर उसके अंदर एक नई बेदारी जाग चुकी थी। वो जान गया था कि यह ताल्लुक अब महज सीखने और सफ़र तक महदूद नहीं रहा। ट्रक दोबारा सड़क पर आया तो इंजन की गूंज में दोनों की सोचें उलझती रहीं। रास्ता लंबा था मगर बातें कम। हर मोड़ पर एक सवाल, हर मेल पर एक फैसला। शाहिद के तजर्बे ने उसे एहतियात सिखाई थी, मगर आसिफ की जवानी सच की तरफ खींच रही थी। वो बोला कि जिंदगी में पहली बार उसे ऐसा लगा है जैसे कोई उसे वाकई देख रहा हो। शाहिद ने जवाब में खिड़की से बाहर देखते हुए कहा कि देखे जाना नेमत भी है और जिम्मेदारी भी। उसी दौरान एक नाका आया, तेज रोशनी, सवालात, कागजात और एक मुख्तसर सा तवक्कुफ। आसिफ की दिल की धड़कन तेज हुई। शाहिद ने मामूल के मुताबिक बात संभाली, मगर उस लम्हे ने इन्हें याद दिलाया कि सड़क सिर्फ आज़ादी नहीं, निगरानी भी है। आगे बढ़ती ही आसिफ ने पूछा कि क्या हर सच को फौरन बोल देना दुरुस्त होता है। शाहिद ने कहा कि बात सच वक्त मांगते हैं, जैसे इंजन गर्म होने से पहले रफ्तार नहीं पकड़ता। रात गहरी होती गई और दोनों ने एक दूसरे के वजूद को नए जाविये से महसूस किया। एहतराम अब पहले से ज़्यादा गहरा था, कुर्बत खामोश मगर मजबूत। एक ढाबे पर रुके तो चाय के कप के बुखारात में गुफ्तगू नरम पड़ गई। आसिफ ने अपने घर, अपने डर और उस खौफ का जिक्र किया कि कहीं ये सब ख्वाब ना निकले। शायद ने पहली बार एतराफ़ किया कि तन्हाई इंसान को मजबूत भी बनाती है और कमज़ोर भी, और शायद इसी कमज़ोरी में असल इंसान झलकता है। वापस ट्रक में बैठते हुए शाहिद ने आसिफ को कहा कि अगर वो इस सफ़र में है तो उसे हर कीमत पर महफूज रखना उसकी जिम्मेदारी है। आसिफ ने उस जिम्मेदारी में छुपी हुई कदर को महसूस किया। सड़क सुनसान थी, मगर आसमान पर सितारे जैसे रास्ता दिखा रहे हों। कुछ मैल बाद मोबाइल एक पैगाम आया, शाहिद के पुराने जाने वाले का, जिसमें किसी वाक़े की खबर थी, एक हादसा, एक इल्ज़ाम और एक नाम जो शाहिद के माजी से जुड़ा था। शाहिद के चेहरे पर साया सा आ गया। आसिफ ने पहली बार उसे कमज़ोर देखा। उसने ऐसा से पूछा तो शाहिद ने कहा कि हर ड्राइवर के पीछे एक किस्सा होता है जो वो सड़क पर नहीं लाता, मगर आज वो किस्सा पीछे पीछे आ रहा है। आसिफ ने दिल में फैसला किया कि वो पीछे नहीं हटेगा, चाहे सच कितने ही बारीक क्यों ना हो। ट्रक एक मोड़ पर रुका। शाहिद ने इंजन बंद किया। खामोशी में सिर्फ सांसों की आवाज़ थी। उसने कहा कि अगला फैसला आसान नहीं होगा, या तो वो रास्ता बदलेंगे या माजी का सामना करेंगे। आसिफ ने बगैर सोचे कहा कि सफ़र सीखने आया हूँ तो हर मोड़ सीखूंगा। शाहिद ने उसकी तरफ देखा। उस नज़र में तमाद भी था और ख़तरे का एतराफ़ भी। उसी लम्हे दूर कहीं सायरन की मदम आवाज़ सुनाई दी। रोशनी की एक लकीर सड़क पर फिसलती हुई करीब आती महसूस हुई, और आसिफ के दिल में एक अजीब सा एहसास भरा कि यह रात सिर्फ कुर्बत की नहीं, आजमाइश की भी है। शाहिद ने आहिस्ता से स्टीयरिंग पकड़ा, गियर लगाया और कहा कि अब जो भी होगा वो दोनों के सच का इम्तिहान होगा। ट्रक आगे बढ़ा, मगर फिजा बदल चुकी थी, क्योंकि जो आने वाला था वो न सिर्फ उनके रिश्ते बल्कि उनके फैसलों की सिमत भी तय करने वाला था। और यही वो लम्हा था जहां कहानी ने अपना सांस रोके रखा। सायरन की आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता दूर हो गई और ट्रक ने एक लंबी सांस के साथ अंधेरे में अपनी राह पकड़ ली। शाहिद ने स्टीयरिंग मजबूती से थाम रखा था, मगर दिल में एक फैसला उभरता जा रहा था, जैसे टालना मुमकिन नहीं था। आसिफ खामोश बैठा खिड़की से बाहर देख रहा था। उसकी आंखों में खौफ नहीं बल्कि अज़्म था, जैसे वो जान चुका हो कि सीखने का असल मरहला अब शुरू हुआ है। चंद मील बाद शाहिद ने ट्रक एक वीरान सड़क के किनारे रोका, इंजन बंद किया और देर तक कुछ ना बोला। खामोशी में सिर्फ रात की हवा और दूर कहीं कुत्ते के भौंकने की आवाज़ थी। फिर उसने धीमी आवाज़ में कहा कि माजी कभी कभी सामने आ खड़ा होता है और इंसान को चुनाव पर मजबूर कर देता है। आसिफ ने आहिस्ता से जवाब दिया कि चुनाव से ही इंसान बनता है। शाहिद ने पहली बार उस नौजवान को बराबर का साथी समझ कर देखा, ना उस्ताद ना शागिर्द, बस दो इंसान जो एक ही सड़क पर खड़े थे।
اس نے بتایا کہ برسوں پہلے ایک حادثہ اس کے نام سے جڑ گیا تھا جس میں اس کی غلطی نہیں تھی، مگر خاموشی نے اسے مجرم بنا دیا۔ آج وہ الزام پھر سر اٹھا رہا تھا۔ آصف نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے کہا کہ سچ بھاگنے سے نہیں ملتا، سامنا کرنے سے ملتا ہے۔ شاہد کے چہرے پر ایک تھکا ہوا مگر ہلکا سا اطمینان آیا، جیسے برسوں بعد کسی نے اس کے اندر کی بات کو وزن دیا ہو۔ وہ دوبارہ ٹرک میں بیٹھے اور شہر کی طرف مڑ گئے۔ راستہ مختصر نہیں تھا مگر دل ہلکا ہو چکا تھا۔ صبح کے پہلی روشنی کے ساتھ وہ اس مقام پر پہنچے جہاں حقیقت کا سامنا ہونا تھا۔ سوال ہوئے، کاغذات دیکھے گئے، پرانے گواہ سامنے آئے، اور وقت نے وہ بات کہی جو برسوں پہلے کہیں جانی چاہی تھی۔ الزام دھیرے دھیرے اپنی جگہ کھو بیٹھا۔ شاہد نے آصف کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں وہی خاموش اعتماد تھا جس نے رات کو سہارا دیا تھا۔ اس لمحے شاہد کو سمجھ آ گیا کہ شاگردی صرف ہنر سیکھنے کا نام نہیں، یہ ایک دوسرے کے سچ کو تھامنے کا نام بھی ہے۔ واپس لوٹتے ہوئے ٹرک کی رفتار ہموار تھی، گفتگو کم مگر معنی زیادہ تھے۔ ایک ڈھابے پر رکے تو شاہد نے کہا کہ وہ یہ سفر اب اکیلا نہیں کرنا چاہتا، مگر اس بار اس کی آواز میں احتیاط کے ساتھ احترام بھی تھا۔ آصف نے مسکرا کر کہا کہ جو کچھ وہ سیکھنے آیا تھا وہ پا چکا ہے، مگر جو پایا ہے وہ شاید نصاب میں نہیں تھا۔ دونوں نے چائے کے کپ کے بخارات میں مستقبل کو بے نام رکھا، کیونکہ کچھ رشتے نام نہیں مانگتے تو بوجھل ہو جاتے ہیں، نام کے بغیر رہیں تو ہلکے اور سچے۔ سڑک پر واپس آ کر شاہد نے آصف کو اسٹیئرنگ تھمایا، پہلی بار نہیں بلکہ اعتماد کے ساتھ۔ آصف نے گاڑی کو نرمی سے آگے بڑھایا، جیسے ہر موڑ کو سمجھ کر چن رہا ہو۔ سورج اوپر چڑھ رہا تھا اور رات کی ساری کشمکش پیچھے رہ گئی تھی۔ چند گھنٹوں بعد وہ اس موڑ پر رکے جہاں یہ سفر شروع ہوا تھا۔ وہی گاؤں، وہی مدد دکانیں، مگر دونوں بدل چکے تھے۔ شاہد نے آصف کو دیکھا اور کہا کہ کبھی کبھی استاد شاگرد سے وہ سیکھ لیتا ہے جو کتابیں نہیں سکھاتی۔ آصف نے سر ہلایا اور کہا کہ کبھی کبھی شاگرد کو استاد میں وہ انسان مل جاتا ہے جس کی اسے ضرورت ہوتی ہے۔ دونوں نے ہاتھ ملایا، وہی سادہ سا لمس جس میں احترام بھی تھا اور ایک خاموش قربت بھی۔ کوئی وعدہ نہیں، کوئی اعلان نہیں، بس یہ تسلیم کہ یہ رشتہ اپنی جگہ سچا ہے۔ آصف نے بیگ اٹھایا اور چند قدم چل کر پلٹا۔ شاید اب بھی وہی کھڑا تھا، سڑک کے بیچ، جیسے اسے یقین ہو کہ کچھ راستے جدا ہو کر بھی ساتھ چلتے ہیں۔ آصف نے آخری نظر ڈالی اور مسکرا دیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ جو کچھ اس نے سیکھا ہے وہ صرف ڈرائیونگ نہیں بلکہ خود کو سنبھالنا ہے۔ شاہد نے ٹرک اسٹارٹ کیا، انجن کی آواز میں ایک نیا اعتماد تھا۔ وہ جانتا تھا کہ سچ کا سامنا کر کے انسان آزاد ہو جاتا ہے۔ ٹرک آگے بڑھا اور دھول میں گم ہو گیا، مگر اس سفر کی یاد، اس خاموش قربت اور اس مشترکہ سچ کی روشنی دونوں کے ساتھ چلتی رہی۔ اور یوں یہ کہانی انجام کو پہنچی، بغیر شور کے، بغیر نام کے، صرف اس یقین کے ساتھ کہ کچھ ملاقاتیں زندگی کا رخ بدل دیتی ہے، اور یہی ان کا سب سے بڑا انعام ہوتا ہے۔ تو پیارے دوستو، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند ہے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔